फैसलाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद। रेड जोन में शामिल इलाकों को बंद करने का सिलसिला जारी। गुलाम मोहम्मदाबाद और रसाबाद में मेन बाजार बंद करा दिए गए। फैसलाबाद घंटा घर से मुल्हिका बाजार बंद किए जाएंगे। खारदार तारें और बैरियर्स लगा दिए गए। बाजार 30 जून तक बंद रहेंगे। कमिश्नर इशरत अली, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली और आरपीओ राजा रिफत मुख्तार ने खुद तमाम इलाकों का जायजा लिया। कुड़ियावाला में म्यूनिसिपल कमेटी और पुलिस बाजार बंद करवाने में नाकाम। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर के अहकामात नजरअंदाज। बाजारों में रश फुटेज बनाने पर पुलिस एहलकार की सिटी 41 के नुमाइंदे के साथ हाथापाई। कोरोना के पेश नजर जंग की 7 गलियां सील। 37 घरों के 195 मकीन घर में आइसोलेट। मोहल्ला मरसीपुरा, इकबाल नगर, गोजरा रोड मुतासरा इलाकों में शामिल। मोहल्ला कपाइयां, पिपलावाला, रसूलपुरा को लॉकडाउन करने की तजवीज। अकबरी रोड, बस्ती कुलवाली, अहमदपुर सियाल की कश्मीर कॉलोनी सील करने पर भी गौर। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान मजीद 108 अफराद में कोरोना की तस्दीक। जिला भर में मुतासरा अफराद की तादाद 4000 से तजावुज कर गई। मजीद 8 डॉक्टर समेत 299 डॉक्टर्स कोरोना के मरीज बन गए। असिस्टेंट कमिश्नर पीरमहल मरहबा नेमत ने कोरोना को शिकस्त दे दी। 1-2 रोज में चार्ज संभालने की उम्मीद। हुकूमत की जानिब से फैसलाबाद का जनरल अस्पताल समनाबाद कोरोना फ्री करार। डीएचक्यू, अलाइट और गुलाम मोहम्मदाबाद अस्पताल के सर्जन और ऑर्थोपेडिक समनाबाद अस्पताल में ऑपरेशन करेंगे। मरीजों को सर्जरी और ऑर्थोपेडिक सहूलियात मिलेंगी। चीनी पर मामूली रिलीफ भी आवाम को रास न आया। 70 रुपए में ना मिल सकी। फैसलाबाद डिवीजन में चीनी की किल्लत बदस्तूर बरकरार। बाजार में महंगे दाम बिकने लगी। जिलाई इंतजामिया चिन्योट मुकर्ररा कीमत पर अमल दरामद के लिए कोशा। खत्म नबूवत चौक, लालिया, जनाब नगर और भवाना के बाजारों में स्टॉल्स लगा दिए। लालिया में मकामी शुगर मिल भी 3 स्टॉल्स लगाकर सस्ती चीनी बेचने लगी। शोरकोट शहर में भी 2 मकामात पर स्टॉल्स लगाने का फैसला। फ्रांस में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। 20 किलो थैले की कीमत 1000 रुपए हो गई। सस्ता पेट्रोल न मिला, कीमत कम लेकिन फिर भी खारी। शहरी बाजार से आटा भी महंगा खरीदने पर मजबूर। फ्लोर मिल्स ने सरकारी गंदम न मिलने का जवाब पेश कर दिया। पेट्रोल की किल्लत का मसला 2 हफ्तों बाद भी हल न हो सका। इक्का दुक्का पेट्रोल पंप खुले हैं, वहां लंबी लाइनें परेशान कुन। शोरकोट की आवाम भी पेट्रोल के लिए दरबदर। महदूद मिकदार की शिकायत। चिन्योट में मुखालिफ हल्के फंड से महरूम रखने की शिकायत। तरक्याती कामों की 5 स्कीमें PP 93 और 96 के लिए तजवीज। PP 94 की आवाम ने सियासी बुनियाद पे नजरअंदाज करने का इल्जाम लगा दिया। MD वासा जबार अनवर की कोशिशों से 2 वाटर प्लांट्स की बिजली बहाल। JBC और वाटर बॉल्टिंग प्लांट की बिजली मिल गई। वासा की जानिब से 30 करोड़ रुपए के बिलों की अदम अदायगी। 3 कनेक्शन ताहाल बहाल न हो सके। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुस्तार ने चिन्योट समेत दीगर इस्ता में फूड अथॉरिटी मुलाजमीन को निकालने का नोटिस ले लिया। बहावलपुर वाक़िया और मुलाजमीन को निकाले जाने की रिपोर्ट तलब कर ली। मुलाजमीन के मुताबिक जख्मी साथियों के लिए आवाज बुलंद करने की सजा मिली। जड़ावाला में जाली अद्वियात बनाने वाली फैक्ट्री पकड़ी गई। महकमा सेहत ने फैक्ट्री सील करके इस्तकासा थाना सिटी में जमा करवा दिया। डिप्टी DHO डॉक्टर राना अब्दुल वाजिद की सरबराही में कार्रवाई की गई। बिजली चोरों के सहूलतकार फेस्को के 3 मुलाजमीन की पकड़। STO सब डिवीजन मानावाला अदनान मसीह, मीटर रीडर अब्दुल रज़ाक और उमैर शहजाद मुअत्तर। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन उमर लोधी ने तीनों के खिलाफ एक्शन लिया। इंसाफ का हुसूल मदई के लिए कड़ा इम्तिहान बन गया। जुमरा पुलिस को तफ्तीश पूरी करने में 4 साल लग गए। 2016 के कत्ल का मुकदमा बिलाखिर 2020 में दर्ज। तर्जुमान पुलिस ने मुल्जिमान को जल्द पकड़ने का दावा कर लिया। बिल्कुल ये मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी ये 302 का मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी। ये
یہ ہمارا ہومسائڈ ایک شعبہ ہے پورا، اس کا جو انچارج ہے وہ اس کی تفتیش کرے گا اور مقدمے کو آگے بڑھائے گا، انشاءاللہ ملزمان بھی پکڑیں گے۔ فیصل آباد میں پیٹرول کا حصول جھگڑے کی وجہ بننے لگا۔ جڑا والا روڈ پمپ ملازمین پیٹرول ڈلوانے پر الجھ پڑے، شہری کو تشدد کا نشانہ بنایا، پمپ پر موجود دیگر لوگوں نے بیچ بچاؤ کرایا۔ اراضی ریکارڈ سینٹر لالیاں پر سائلین کی داد رسی، ہیلپ لائن پر کال کرنے والوں کو وقت دیا جانے لگا، مقررہ وقت اور دن پر سائل کو سروسز دی جاتی ہیں، ایس او پیز کے تحت بغیر بکنگ آنے والے کے لیے ایکسپریس کاؤنٹر قائم۔ کنسٹرکشن شعبے کے لیے بجٹ میں بڑا ریلیف، نجی ہاؤسنگ کالونی انتظامیہ سے 50 روپے فی مربع فٹ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ اس سے قبل پنجاب ریونیو اتھارٹی کے لیے ترقیاتی کاموں کی لاگت کا 8% مقرر تھا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں صحت سہولیات کے لیے کوئی نیا منصوبہ مختص نہ کیا گیا، ڈی ایچ او اسپتال کی 500 بستر تک اپ گریڈیشن، ٹراما سینٹر کے لیے اعلانات، ڈائریکٹیو بھی جاری، لیکن عملی طور پر کچھ نہ کیا جا سکا۔ کمالیہ منڈی موڑ سے غلہ منڈی تک سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ گڑھے پڑنے سے عوام کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں، دھول مٹی اڑنے سے سانس کی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، شہریوں کا حکام سے سڑک کی تعمیر و مرمت کا مطالبہ۔ احمد پور سیال کے گڑھ مہاراجہ میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، سٹی 41 بنا عوام کی آواز، ٹاؤن کمیٹی حرکت میں آ گئی، چیف آفیسر محمد رفیق کی سربراہی میں صفائی مہم شروع کر دی گئی۔ کمالیہ کے محلہ مہیتاں والا میں ناقص سیوریج نظام مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا، گلیوں اور چوک میں گندا پانی جمع، گزرنا مشکل، بدبو سے سانس لینا محال اور بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، اہل علاقہ کا انتظامیہ سے نوٹس کا مطالبہ۔ بھوانا جنگ چنیوٹ روڈ کی سیوریج لائن بحالی پر کام شروع، ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض نے سٹی 41 کی خبر پر نوٹس لیا، ایم این اے مہر غلام محمد لالی نے خصوصی دلچسپی دکھائی، شہریوں نے گندے پانی میں احتجاجاً چاول کاشت کیے تھے۔ لنٹیا والا پٹھان چک میں ڈاکو لاکھوں کے مویشی لوٹ کر فرار، یرغمال بنا کر واردات کی، ڈاکو 6 لاکھ کے مویشی لے گئے، متاثرہ شخص کی حکام کو ملزم گرفتار کرنے کی دہائی۔ فیصل آباد پولیس نے اے کیٹیگری سے 3، بی کے 43 اشتہاری پکڑ لیے، ملزم مختلف تھانوں میں مختلف مقدمات کے تحت پولیس کو مطلوب تھے، سی پی او سہیل چودھری کی کامیاب کارروائی پر ٹیموں کی حوصلہ افزائی۔ گرمی بڑھنے کے ساتھ ساتھ جانوروں میں بھی ہیٹ سٹروک کا خطرہ، جانوروں میں بے چینی، منہ سے جھاگ آنا، سانس پھولنا علامات، مویشی کو کھلی سایہ دار جگہ فراہم کریں، تازہ اور صاف پانی مہیا کریں، لائف سٹاک نے آگاہی مہم شروع کر دی۔ حکومت گھریلو مرغبانی کو فروغ دینے کے لیے پرعزم، غرگی کے ذریعے سستی پروٹین بآسانی دستیاب ہوگی، وفاقی بجٹ میں 5.5 کروڑ مختص کیے گئے، 1000 میں قرعہ اندازی کے ذریعے مرغیاں تقسیم ہوں گی۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ طلباء پرموٹ، نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا، قوانین کے تحت بغیر امتحانات رزلٹ جاری نہیں کیا جا سکتا، تعلیمی بورڈ نے آگاہ کر دیا، حکومت کو ایکٹ میں ترمیم کی سفارش، جماعت دہم کا نتیجہ پیپر مارکنگ شروع نہ ہونے سے لٹک گیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹرز لوکل گورنمنٹ مسلم فیملی آرڈیننس کے تحت چیئرمین ثالثی کونسل مقرر، طلاق کے فیصلوں میں ثالثی کا کردار ادا کریں گے، بلدیاتی اداروں کے ختم ہونے کے بعد سیٹیں خالی ہوئیں۔ پنجاب بار کونسل نے کمالیہ میں اینٹی کرپشن کمیٹی بنا دی، ایڈوکیٹ رائے جمیل احمد چیئرمین، امتیاز حسین وائس چیئرمین اور رانا طارق جاوید جنرل سیکرٹری نامزد، کمیٹی سرکاری اداروں میں کرپشن کی روک تھام کے لیے کردار ادا کرے گی۔ چنیوٹ کے دریائے چناب میں ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کی تیاری، محکمہ تعلیم نے تمام ہیڈ اساتذہ کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی، گزشتہ سال ضلع کے 99 سرکاری اسکول سیلاب سے متاثر ہوئے تھے۔
सीनियर सहाफ़ी खालिद अब्बास सैफ अलालत के बायस इंतकाल कर गए। खालिद अब्बास सैफ अंग्रेजी अखबार बिजनेस रिकॉर्ड के ब्यूरो चीफ से सियासी, समाजी और सहाफती हलकों की जानिब से इजहार अफसोस। अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से तांदियावाला के पब्लिक मकामात पर डिसइंफेक्ट स्प्रे, बाजारों, कला मंडी, थानों और बार एसोसिएशन समेत दीगर मकामात पर स्प्रे किया गया। सदर फाउंडेशन पीर मुदस्सर शाह का मुश्किल घड़ी में आवाम के साथ खड़ा रहने का अज़्म। सरकारी अस्पतालों में तैनात नए डॉक्टर्स की इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम की ट्रेनिंग। DHQ समेत लालिया और भवाना के तहसील अस्पतालों में 40 डॉक्टर्स की तैनाती की गई। तरबियत मुकम्मल करने वाले डॉक्टर्स को फराइज सौंपे जाएंगे। और लॉकडाउन में खेलों की सरगर्मियां बंद, खिलाड़ी फिर से फॉर्म में आने को बेताब। फैसलाबाद की वुमेन चकबॉल टीम की भी ग्राउंड आबाद करने की अपील। SOPs पर अमल दरामद की यकीन दहानी करवाई।